अस्सलाम वालेकुम। आइए आज एक और खौफनाक कहानी की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन उसको सुनने से पहले अगर मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया। नईम, तू समझता क्यों नहीं तेरी अम्मा तेरे निकम्मेपन से परेशान है। इतना बड़ा शहर है और तुझे कोई नौकरी नहीं देता। 10 जमात पास कर ली है अब तूने। नईम का मामू नईम को मुसलसल सुनाया जा रहा था। नईम का बाप अव्वल नंबर का मुर्गेबाज था, जो कमाता मुर्गेबाजी में लगाता। नईम जो जैसे तैसे अपनी अम्मा की वजह से पड़ गया था, अब मुसलसल मामू को हाँ हाँ बोले जा रहा था। देख अमीना, मैं कल इसे लेने आऊँगा 6 या 7 बजे। इसको तैयार रखना। 6-7 माह के लिए शाकिर के साथ जाया करेगा, जब तक इसका 10वीं का रिजल्ट भी आ जाएगा और तेरे हाथ में भी पैसे रहेंगे। मेरी बाइक इस्तेमाल कर लेगा, पेट्रोल के पैसे भी मैं दे दिया करूँगा। देख, आज ही संभलेगा, कल को सीधा रहेगा, वरना सुट्टा लगा रहा होगा कहीं। नईम सारी बातें चुपचाप सर नीचे करे सुन रहा था। शाकिर नईम का कज़न था और क्लिफ्टन की एक शॉप पर काम करता था, वहाँ किसी पिज़्ज़ा हट पर। उसी पिज़्ज़ा हट पर एक पिज़्ज़ा बॉय की ज़रूरत थी डिलीवरी के लिए, और नईम ने वहाँ के लिए हामी भर दी थी, क्योंकि शाकिर ने ही मामू को भेजा था कि नईम अभी फारिग है और मेरे साथ काम पर चला जाया करेगा। शाकिर और नईम दोनों के घर कुछ ही फासले पर थे। नईम चूंकि बहुत ज़्यादा फरमाबरदार बेटा था, उसने अपनी माँ को वहाँ पर नौकरी के लिए हामी भर दी थी। वैसे भी वो फारिग ही था। अम्मी, आप परेशान ना हो, मैं चला जाया करूँगा। अगर मुझे काम समझ में आया तो कर लूँगा, वरना ठीक है बेटा, जैसा तुम्हारा दिल हो। मैं तुमसे जोर ज़बरदस्ती नहीं करूँगी, वो तो मामू हैं, कुछ भी बोल देते हैं, लेकिन तुम खामोशी से सुन लेते हो, ये मेरे लिए बहुत बड़ी एजाज़ की बात है। नईम को पिज़्ज़ा डिलीवरी की खास समझ आ गई थी। नईम सोचा करता, यहाँ के अमीर लोग ये कितना पिज़्ज़ा शौक से खाते हैं। हाँ नईम, ये लोग पैसे की कदर नहीं करते, ऐसे ही अपना रुपया पैसा फजूल के खाने पीने में उड़ा देते हैं। 4 माह हो गए थे नईम को काम करते करते। नईम का रिजल्ट भी आ गया था। मारे खुशी का उसका कोई ठिकाना ना था। अम्मा, अब कॉलेज के एडमिशन होंगे और अब परेशानी वाली बात नहीं, मैं अपना एडमिशन और खर्च आराम से निकाल लूँगा। उसे अच्छी खासी टिप मिल जाती थी और वो नईम अपने पास रखा करता था और सारी तनख्वाह अपनी अम्मा को दे दिया करता था। सर्दियों की आमद थी और अब सन्नाटा हर पढ़ने बढ़ने लगा था। खाने के ऑर्डर्स ज़्यादा आने लगे थे। शायद सर्दियों में लोगों को ज़्यादा भूख लगती है। नईम का एक ऑर्डर DHA सोसाइटी का लगा, 3 लार्ज पिज़्ज़ा। शायद कोई पार्टी होगी। वो पिज़्ज़ा लेकर DHA की उस मेन स्ट्रीट की तरफ निकलने से पहले शाकिर से लोकेशन खूब अच्छी तरीके से समझ रहा था, क्योंकि उसे उस जगह पर फर्स्ट टाइम जाना था और उसने वो सोसाइटी कभी देखी भी नहीं थी। शाकिर से अच्छी तरीके से समझ लेने के बाद अब नईम ने बाइक रोड पर डाल दी और बहुत तेजी से बाइक भगाने लगा। खासी सर्दी बढ़ चुकी थी और मारे ठंड के नईम के दांत भी बज रहे थे। आज उसे एहसास हो रहा था कि मेहनत कितनी मुश्किल है और एक एक रुपया कितनी मेहनत से कमाया जाता है। काश कि मेरे अब्बा को हमारी फिक्र होती, वो घर पर तवज्जो देते। वो इन्हीं बातों में गुम रोड पर चले जा रहा था। लगभग आधा घंटे की मुसाफत के बाद उसने वो गली आखिर ढूंढ ही निकाली और उस स्ट्रीट में दाखिल होने के बाद नईम को कुछ अजीब सा लगा। ये गली, ये स्ट्रीट दीगर स्ट्रीट से काफ़ी अंधेरे में थी। नदीम की बाइक की हेडलाइट्स की रोशनी सामने दूर तक जा रही थी। अब नईम होम एड्रेस तलाश करने लगा और लोकेशन वहाँ पर जाकर ख़त्म हो गई। नईम ने बाइक साइड में स्टैंड पर खड़ी की, अपना बॉक्स और अपने बॉक्स के साथ उतरा। उस बॉक्स को साइड में रखकर उस पर से पिज़्ज़ा निकाले और डोरबेल बजा दी। ये एक बहुत बड़ा स्याह रंग का दरवाज़ा था, जिसके बाहर अब्दुल कदीर लिखा हुआ था। काफ़ी देर तक डोरबेल बजाने के बाद अंदर से सोते हुए चौकीदार बोला, जी आया। हल्की सी
کھڑکی کھولنے کے بعد چوکیدار نے بولا اچھا ڈلیوری آ گئی ہے, یہ لو پیسے. دوسرے گیٹ سے چوکیدار نے نعیم کو پیسے دیے, ساتھ میں 1000 کی ٹپ بھی تھی, اور تینوں پیزا لے لیے اور کہا یہاں سے جلدی نکل جاؤ, میں بھی جا رہا ہوں, رکنا مت اور پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھنا. نعیم نے اس چوکیدار کی بات سنی انسنی کر دی تھی. اب اس نے اپنی بائک اسٹارٹ کی اور جانے لگا. اچانک نعیم کو ایسا لگا اس کی بائک کے نیچے کوئی بلی کا بچہ یا بلی آ گئی ہو. نعیم نے جب اپنے دونوں پیر روڈ پر رکھے اور سائیڈ ادھر ادھر دیکھنے لگا تو بلی یا بلی کے بچے کا دور دور تک نام و نشان نہ تھا. نعیم نے دوبارہ کک لگائی اور آہستہ آہستہ اپنی بائک کو چلانے لگا. نعیم خوش تھا کہ آج اسے پوری 1000 روپے ٹپ ملی ہے. شاکر کو بتاؤں گا, اماں بھی خوش ہو جائیں گی. آج اس نے تقریباً 3000 ٹپ کما لی تھی جو کہ اس کی سیلری سے ہٹ کر تھی. نعیم کتنی دیر ہو گئی, تو ابھی تک آیا ہی نہیں. ایک دم نعیم کو جھٹکا لگا, پیچھے سے اسے شاکر کی آواز آئی. نعیم نے بائک روکی اور گردن گھمائی. اس نے بولا یار تو میرے پیچھے پیچھے یہاں تک کیسے پہنچا؟ شاکر جو کہ سامنے سے پیدل چلتا ہوا آ رہا تھا اور وہ کچھ ہی فاصلے پر تھا. نعیم کے قریب ہوتے ہوتے اس کا قد بڑھ رہا تھا. نعیم کو پہلے تو شک ہوا کہ یہ شاید میرا وہم ہے, لیکن نہیں, شاکر کا قد واقعی بڑا ہوتا جا رہا تھا. نعیم کو عجیب سا خوف ہونے لگا. وہ خوف کے مارے کانپنے لگا. اس کے ہاتھ سے بائک چھٹ گئی اور وہ ایک دم سے بائک چھوڑ کر کھڑا ہو گیا اور پیچھے ہٹنے لگا. شاکر یہ تم کیا کر رہے ہو؟ شاکر کا منہ مارے ہنسی کے پھیلتا جا رہا تھا. اس نے بولا تم نے اتنی دیر کیوں لگا دی, میں نے کچھ پوچھا ہے؟ وہ یہ کہتے ہوئے نعیم کے بالکل قریب ہوتا جا رہا تھا اور نعیم نے اب روڈ پر دوڑ لگا دی تھی. اسے ہوش ہی نہ تھا اس کی بائک کہاں ہے اور اس کا پیزا باکس کہاں ہے. وہ تیزی سے بس بھاگتا چلا جا رہا تھا اور شاکر اس کے پیچھے دوڑتا چلا جا رہا تھا, یہاں تک کہ وہ دوڑ ایک خوفناک عورت میں تبدیل ہو گئی اور اس کی خوفناک آوازیں اس کے پیچھے آنے لگی. رکو نہیں, مجھے ساتھ لیتے چلو, میں تو تمہارے پیچھے ہی آ رہی ہوں. تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں, تمہیں میں اب چھوڑوں گی نہیں. تم نے آخر کو پیچھے مڑ کے دیکھا تو دیکھا کیسے؟ تمہیں تو چوکیدار نے منع کیا تھا نا. یہ کہتے ہوئے وہ اس کے پیچھے بہت تیز دوڑ رہی تھی, جو کہ ایک نوجوان لڑکا تھا, وہ بھی بہت تیز دوڑ رہا تھا. دوڑتے دوڑتے وہ روڈ پر آیا اور کب وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا اسے کچھ علم نہ ہوا. جب اسے ہوش آیا تو وہ اپنی اماں کی ٹوٹی چارپائی پر پڑا تھا. اماں اس کو پنکھا جل رہی تھی, لائٹ تھی نہیں. جیسے ہی اسے ہوش آیا وہ اماں اماں کہہ کر خوف سے اماں کے گلے لگ گیا. کیا ہوا نعیم, تمہیں شاکر رات کے 4 بجے چھوڑ کر گیا ہے, کیا بات ہو گئی, کیوں بے ہوش پڑے تھے, اور تمہاری بائک بھی کہیں, تمہارا باکس کہیں؟ وہ تو اللہ نے بچت کر دی کہ تمہارا سامان چوری نہیں ہوا. اگر کسی ایسے علاقے میں تمہاری ڈیلیوری ہوتی تو نہ تمہاری بائک بچتی اور نہ تمہارا پیزا کا باکس اور نہ تمہاری جیب میں پیسے. شکر اللہ کا سب چیزیں محفوظ ہیں. تب نعیم نے بیٹھ کر تمام باتیں بتائیں. امی یہ میرے ساتھ معاملہ ہوا. تب نعیم کی امی نے اللہ کا شکر ادا کیا اور شاکر کو فون کر کر تمام تفصیل سمجھا دی اور شاکر کو بھی بتا دیا کہ آج کے بعد میں اپنے بیٹے کو آدھی رات کے وقت اب پیزا کے کام میں ہرگز نہیں بھیجوں گی. مجھے نہیں کروانی اس سے پیزا ڈیلیوری. آج تو یہ بچ گیا, اگر آئندہ اس کے ساتھ کوئی اور خوفناک حادثہ پیش آیا تو میرا اکلوتا بیٹا ہے, مجھے نہیں کروانی. اور آج کے بعد میں اب نعیم کو تمہارے ساتھ کام پر نہیں بھیجوں گی. میں نعیم کے لیے کوئی اور کام دیکھ لوں گی. میں کم کھا لوں گی لیکن اپنا بیٹا اپنے ہاتھ سے نہیں گوا سکتی. نعیم کو یہ کہہ کر وہ خوف کے مارے گلے لگ گئیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا. تو ناظرین, یہ تھی ایک پیزا بوائے کی خوفناک سی کہانی. آپ کو کیسی لگی مجھے مسٹ کمنٹ کر کے بتائیں. ملتے ہیں کسی نیو اسٹوری کے ساتھ. ٹل دین اللہ حافظ.